बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सर, अपना कीमती वक्त देने के लिए मैं सबसे पहले आपका शुक्रिया अदा करना चाहूँगा। सर, हम जानना चाहेंगे कि आपकी जो तरजीहात हैं यूनिवर्सिटी ऑफ एग्रीकल्चर फैसलाबाद कैंपस के लिए, उसके ऊपर थोड़ी सी रोशनी डालिएगा। ये जामिया जो कि दुनिया में अपना एक अलग मकाम रखती है और आप इसके नए वाइस चांसलर हैं, तो आप इसको आने वाले कल में कैसे देखते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन और सामीन कराम। थैंक यू वेरी मच जहां से फॉर आस्किंग दिस। कह लें कि बड़ा अहम जो सवाल आप कर रहे हैं कि तरजीहात इस कैंपस से बड़ी उम्मीद है कम्युनिटी को। तो हमारी तरजीहात डिफरेंट कैटेगरीज़ में हैं। अभी मैं आपको 3-4 बातें बताऊंगा। वो एक तरजीहात हैं फॉर द कैंपस एंड कैंपस कम्युनिटी, दूसरी तरजीहात हैं फॉर फार्मर्स या इंडस्ट्री के पॉइंट ऑफ व्यू से, या जो हमें कौम जो से हमसे जो आस उम्मीद रखती है तो उस पे हम किस तरह पूरा उतरें। तो मैं मुख्तसरन आपको बताऊंगा कि कैंपस लाइफ को बेहतर बनाना जो है सबसे पहली तरजीह है, और कैंपस लाइफ बेहतर हो सकती है उसके लिए हमें सबसे पहले ट्रांसपेरेंसी लानी पड़ेगी, और उसके अंदर हमें जो सा है इंक्लूसिवनेस लानी पड़ेगी। हमें जो गैप आइडेंटिफाई करने पड़ेंगे उनको एड्रेस करना होगा। इन सारी चीज़ों को एड्रेस करने के लिए हमें पहले अपने आप का जो कैंपस का सिस्टम है उस सिस्टम को बेहतर करना है, और वो उसी वक्त पॉसिबल है जब हम अपने सिस्टम को डिजिटलाइज कर लें। तो पहली तरजीह जो से मेरी ये है कि मैं अपने कैंपस के तमाम जो मामलात हैं उनको डिजिटलाइज कर पाऊँ ताकि मैं ट्रांसपेरेंसी को इंश्योर कर सकूँ। सेकंड जो सा है वो ये है कि ये कैंपस सस्टेनेबल हो, इसके अंदर रेजिलियंस हो। ये कैंपस बहुत बड़ा कैंपस 35,000 स्टूडेंट के साथ एक बिग नंबर है, और इसके अंदर जो मैकेनिज़्म और जितने डिपार्टमेंट्स हैं उसमें रेजिलियंस काफ़ी हद तक है। इसको हम बहुत बेहतर कर सकते हैं, और इसको बेहतर करने के लिए हमें इसको सस्टेनेबल कैंपस बनाना है। तो सस्टेनेबल कैंपस के कई पैरामीटर्स हैं, और उन पैरामीटर्स को वन बाई वन एड्रेस करने की ज़रूरत है। फॉर एग्ज़ाम्पल, हम अपना सस्टेनेबल कैंपस बनाना चाहते हैं। फिज़िकली अगर देखें तो कैसे हम इस कैंपस लाइफ को विद इन द कैंपस इसको ट्रैफिक और व्हीकल फ्री कर लें कि यहाँ पे कार्बन फुटप्रिंट कम हो, और जहाँ गेट पर जब हमारे स्टूडेंट्स या असातिज़ा या विजिटर आते हैं तो उनके लिए वहाँ पे फैसिलिटी हो, और वो वहाँ अपने जो भी व्हीकल जिस भी ज़रिए से आए हैं वहाँ तक आएँ। और उसके बाद विद इन द कैंपस जो सा है देयर शुड बी ए सिस्टम, और उस सिस्टम में सबसे बेहतर तो ये है कि हमारा कैंपस पहले भी खूबसूरत है, इसको और हम इसकी लैंडस्केपिंग करें और अच्छा खूबसूरत बनाएं, जहाँ पे लोग पैदल चलना जो सा है वो प्रेफर करें। पाकिस्तान में फुटपाथ जो से हैं वो शहरों से कह लें कि कम हो गए हैं। लोगों ने कह लें कि पार्क और जो खेलों के मैदान हैं उनका रुख उनसे मोड़ लिया है, वो उधर नहीं जाते। और ज़रूरत इस अमर की है कि हम इसको प्रमोट करें अपनी यूथ में, अपने लोगों में, ताकि वो उनका पाँव का और ज़मीन का रिश्ता रहे और उनकी फ़िज़िकल हेल्थ बेहतर है। तो हम अपने बच्चों को चाहेंगे, अपने फैकल्टी को चाहेंगे कि वो पैदल चलें। इसी तरह हम यहाँ पे क्लीन एंड ग्रीन एनर्जी के प्रोग्राम जोन से हैं वो प्रायोरिटी हमारी कि हम अपना कम से कम एनर्जी कास्ट जोन से उसके रिड्यूस करें, और सेल्फ सस्टेनेबल एनर्जी के अल्टरनेटिव लेके जाएं जिसमें कार्बन फुटप्रिंट ना हो और वो ज़्यादा रेजिलिएंट हो। तो ये कैंपस लाइफ के पॉइंट ऑफ व्यू से जोन सा है तरजीहात में से 2 हैं। ऑन दी अदर हैंड, अगर मैं बात करूं कम्युनिटी को सर्विस देने के लिए, तो उसमें हमारा जो मेन प्रोडक्ट है यूनिवर्सिटी का वो हमारा ग्रेजुएट है, वो हमारा पढ़ा लिखा नौजवान है। जो हमारा पढ़ा लिखा नौजवान मार्केट में जा रहा है, क्या वो इतना कम्पेटिटिव है कि वो आने वाले चैलेंजेस को समझ सकता है और उनको हैंडल कर सकता है? तो ये मेरी प्रायोरिटी होगी कि क्या कंटेंट हम उसको दे रहे हैं। इंटरनेशनल लेवल पे हमारे जो कंपीटिंग इदारे हैं और हमसे बहुत बेहतर डेवलप कंट्री में इदारे हैं, वो इस मामले में कंटेंट डिलीवरी पे क्या काम कर रहे हैं। तो मेरा फोकस होगा कि टीचिंग एक्सीलेंस फ्रेमवर्क और रिसर्च एक्सीलेंस फ्रेमवर्क जो है वो मैं बनाऊं और उसको इम्प्लीमेंट करूं, और हम अपने प्रोग्राम्स को डिफरेंट डिग्री जो हमारी हैं वो इतनी कि ब्रांडेड हो कि हमारा प्रोडक्ट जो सा है वो फ़ौरन से सेल हो जाए, हमारा ग्रेजुएट जो सा है वो काफ़ी कम्पेटिटिव हो। तो हमने इस इन्वायरमेंट को कैंपस के अंदर क्रिएट करना है ताकि हमारी डिलीवरी जो सी है वो बेहतर
بہتر ہو اور والدین کا, ہمارے طلباء کا ہمارے اوپر زیادہ اعتماد بڑھے اور وہ ہمیں سمجھیں کہ یہاں سے ہم اچھی تعلیم حاصل کر سکتے ہیں. ان کو رہنے کا, ان کو اس ماحول کے اندر کہہ لیں کہ پڑھنے کا جو مواقع جو ہم ان کو پرووائڈ کریں وہ اس سے مطمئن ہوں اور اس وہ ہیپی ہوں, تو یہ ایک ترجیح ہے. اسی پیرائے میں کہ جب ہم اس کو ریسرچ ایکسیلنس فریم ورک بناتے ہیں تو اس میں صرف کتابی باتیں نہ رہیں, اس میں صرف ریسرچ پیپر پبلش کر لیا ہے, میں نے میرے پاس فلاں ٹیکنالوجی ڈیولپ کر لی ہے, اس کا امپیکٹ جو سا ہے وہ کیا کریٹ ہوا. تو میرا فوکس ہوگا ان فیکلٹی ممبرز پہ, ان ریسرچرز پہ کہ جو کمیونٹی میں امپیکٹ کریٹ کرتے ہیں. اور امپیکٹ کریٹ کرنے کے لیے وہ ہمیں انگیج ہونا پڑے گا اپنی کمیونٹی کے ساتھ. تو انٹرپرینیورشپ کہہ لیں کہ انکوبیٹنگ کمپنی, اسٹارٹ اپ پروگرام کا شروع ہونا, ایکسیلیٹر ہونا, اٹریکٹ دی انویسٹر, اٹریکٹ دی انڈسٹری, تاکہ ہم کچھ کر سکیں اور وہ پھر ہم بتا سکیں لوگوں کو, ڈیمانسٹریٹ کر سکیں کہ ناؤ وی کین ٹیک اٹ, وی کین اسکیل اٹ آن دی لارج اسکیل, آن دی کمرشل لیول. اور یہاں سے کمپنیاں نکلیں اس یونیورسٹی سے, اس یونیورسٹی کے گریجویٹ کمپنی بنائیں اور اپنے گاؤں میں, اپنے ڈسٹرکٹس میں جب وہ جاتے ہیں تو وہاں پہ وہ اپنا بزنس کریں. ہمارے پاس ایک بہت بڑی اسٹرینتھ جو سی ہے یونیورسٹی آف ایگریکلچر فیصل آباد میں یہ ہے کہ ہمارے پاس رورل بیک گراؤنڈ کے اسٹوڈنٹ آتے ہیں, ڈسٹرکٹ کوٹا کے تھرو اسٹوڈنٹ آتے ہیں. ہم اگر اپنا کوئی انیشیٹو لیتے ہیں اور اس کو فارمر کمیونٹی کے اندر پینیٹریٹ کرنا چاہتے ہیں تو یہ ہمارے پاس ایک بہترین اسٹرینتھ ہے کہ ہم اپنے اسٹوڈنٹ کو ٹریننگ کریں, ان کو انٹرپرینور بنائیں, اور ہم اس کے تھرو پنجاب میں ایٹ لیسٹ تمام ڈسٹرکٹ میں پینیٹریٹ کر سکتے ہیں. ہمارے پاس کئی ایسے پوائنٹس آ جائیں گے جو ان اسٹوڈنٹ کو اگر ہم وہاں پہ اسٹرینتھن کر دیں کہ اس سے آگے ہم پروگرام کو پھر گورنمنٹ کے ساتھ مل کے ہم کریں کہ یہ وہاں سے ایکسپینڈ کرے, اس جگہ سے فردر فارمر کو بینیفٹ ہو. اور گورنمنٹ کے ساتھ ہمیں مل کے ایک اور کام جو کرنا ہے, ان چیزوں کو اگر ہم امپلیمنٹ کرنے جا رہے ہیں کہ ڈفرینٹ پالیسیز اور ڈفرینٹ ریگولیشنز کو دیکھنا ہے. کہ فار ایگزامپل جیسے میں نے بات کی کہ ہمارے پاس پاکٹس بنتی ہیں اور وہاں پہ ہمارے گریجویٹس ہوتے ہیں, ہم ڈفرینٹ انٹروینشنز اور ٹیکنالوجیز اور پروڈکٹس آ رہے ہیں, تو ان کی اگر ہم کوآپریٹو بنا لیں بیک ٹو دی یونیورسٹی, تو اس کوآپریٹو کا کیا لیجسلیشن ہے, کوئی قانون ہے, ان کے جو مختلف معاملات ہوں گے وہ کیسے کنٹرول ہوں گے. تو اس پہ بڑا کام کرنے کی ضرورت ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ یونیورسٹی کو پرائرٹائز کرنا چاہیے کہ وہ پنجاب گورنمنٹ کے ساتھ فیڈرل گورنمنٹ کے جتنے بھی ادارے ہیں ریگولیٹری ڈپارٹمنٹس, ان کے ساتھ ہم ان لائنز پر بھی کام کریں. سر, بحیثیت ایک ٹیچر, وہ بھی ایسے ٹیچر جنہوں نے پاکستان میں ٹیچنگ کا ایکسلنس ایوارڈ حاصل کیا ہو, اور بحیثیت اب وائس چانسلر اپنے بچوں کو, اسٹوڈنٹس کو اور ٹیچرز کو کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ تھینک یو ویری مچ حاضب این ادر, بہت اچھا سوال آپ نے کیا. استاد کو صرف میرا ایک ہی پیغام ہے اور وہ یہ ہے کہ استاد لفظ کو سمجھ لیں, اور استاد جو کہلانا ہے جو ہے بڑی عظمت والی بات ہے, استاد بن جائیں. ہمارے استاد آپ کہہ لیں انفارچونیٹ کافی ایسے ہیں جو استاد کہلانے کے لائق نہیں ہیں. ہمیں ان کو استاد بنانا ہے. میرا پیغام ان سب کو یہ ہے کہ برائے مہربانی اپنے آپ کو, اگر آپ اس عہدے پہ آگے ہیں کہ آپ استاد ہیں, تو استاد بڑا بے لوث ہوتا ہے, وہ دینے والا ہوتا ہے. تو اپنی قوم کو کچھ دیں. آپ اگر اپنی قوم کو دے رہے ہیں تو وہ رب کی ذات اوپر بیٹھی ہے جو آپ کو اکوموڈیٹ کرتی ہے. وہ پتہ نہیں کس شکل میں آپ کو. اساتذہ کبھی بھی جون سے ہیں وہ مایوس نہیں ہوتا استاد. تو استاد کو اپنا مورال ہائی رکھنا چاہیے اور اس کو ڈیلیور کرنا چاہیے, اس کو اپنے اسٹوڈنٹ کو سمجھنا چاہیے, اور اس کی پرسنل اور پروفیشنل گروتھ کو فوکس رکھنا چاہیے کہ میرا جو اسٹوڈنٹ جون سا ہے وہ کل کو کیا ہونا ہو, پرسوں کو کیا ہو, اس اگلے دن کیا ہو, تو اس کو اپنے اسٹوڈنٹ کو پہ فوکس رہنا چاہیے. جہاں تک طلباء کی بات ہے تو وہ بھی میں یہ کہوں گا کہ طالب علم جون سا ہے وہ, جب ہم اردو میں ترجمہ کرتے ہیں تو طالب کا مطلب ہے چاہنے والا, نا, چاہت کے, اس کو طلب کے سے ہے. تو اپنی طلب رکھیں اور جہاں سے آپ کو ملتا ہے اس کو قدر دیں. استاد کا احترام کریں, استاد کی بات کو مانیں اور اس کو فالو کریں. آپ کے اس کے اوپر ایگریمنٹ ڈس ایگریمنٹ آتے ہیں, ضرور کریں, لیکن استاد کا احترام ایک لیول تک ضرور رکھیں اور اپنے چاہت کو کم نہ کریں. یہ
चाहत क्या है कि आप सुबह आए दोपहर को आप चले जाएं, नो, आपका जितना वर्कलोड, जितना आपके ऊपर तालीमी वर्कलोड है, इसके अलावा बाकी जो वक्त है वो सर्फ होना चाहिए कि अब आपने अगला जो स्टेप है वो कैसे उठाना है और आपने अगली अपनी ग्रूमिंग जो है किस लाइन पे करनी है। तो आपने प्रॉब्लम ओरिएंटेड सोच रखनी है कि आपने ये सीखना है कि मेरा मसला ये है और इसके लिए जो मुझे हल के लिए मैंने अपना शिकार खुद करना है, किसी ने आपको शिकार करके नहीं देना। तो ये तलबा को ये जस्तजू होनी चाहिए कि वो हंटर हों अपने प्रॉब्लम्स के सलूशन के लिए, तो वो अपने प्रॉब्लम को खुद हल कर सकते हैं।